मुकद्दस को खोलो। मती रसूल की मार्फत से लिखा गया इंजीली बयान, इसका 7वां बाब, हम 13वीं आयत से पढ़ेंगे। कलाम में लिखा है, तंग दरवाजा से दाखिल हो, क्योंकि खुदा क्या फरमाता है? तंग दरवाजा से दाखिल हो, क्योंकि वो दरवाजा चौड़ा है और वो रास्ता कुशादा है जो हलाकत को पहुंचाता है। उससे दाखिल होने वाले बहुत हैं, क्योंकि वो दरवाजा तंग है और वो रास्ता सुकड़ा है जो जिंदगी को पहुंचाता है, और उसके पाने वाले थोड़े हैं। खुदा के कलाम का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सब के लिए बाइस बरकत। एक आवाज में बोलेंगे आमीन। तंग दरवाजे से दाखिल हो, क्या कौन फरमाता है? खुदा फरमाता है। क्या फरमाता है? तंग दरवाजे से दाखिल हो, क्योंकि वो दरवाजा चौड़ा है और वो रास्ता कुशादा है जो हलाकत को पहुंचाता है, और उससे दाखिल होने वाले बहुत हैं, क्योंकि वो दरवाजा तंग है, वो ज्यादा सुकड़ा है जो जिंदगी को पहुंचाता है, उसके पाने वाले थोड़े। हम हमेशा, एक बात मेरी याद रखना, हम हमेशा वो रास्ता इख्तियार करते हैं जो रास्ता ज्यादा क्या हो। अगर हम जिंदगी में दाखिल होना चाहते हैं या जिंदगी के अंदर एंट्री पाना चाहते हैं, जिंदगी के अंदर दाखिला पाना चाहते हैं, तो जिंदगी के बारे में सबसे पहले जानना बड़ा जरूरी है कि जिंदगी है क्या। जिंदगी है क्या? जिंदगी है कहां? बुरे काम, यहां पे दो चीजें हैं, एक है अच्छा काम, एक है बुरा काम। दो किस्म के काम है इंसान की जिंदगी के अंदर। दो किस्म के रास्ते पाए जाते हैं, शराब बेचने वाला और एक मजदूर की लाइफ में, और एक शराब बेचने वाले की लाइफ में, दोनों की जिंदगी के अंदर दो रास्ते हैं। एक समझता है कि मैं शराब बेचूंगा, और शराब बेचकर मैं अगर 10 बोतलें बेच लेता हूं या 5 बोतल जो शराब की है मैं बेच लेता हूं, और शराब की 5 बोतलें बेचने के बाद मेरे पास अच्छे खासे पैसे आएंगे, लेकिन उसे यह पता नहीं कि उसका रास्ता जिसमें वो एंटर है वो उसे ज्यादा खुला होता जा रहा है। वो ज्यादा उसके लिए रास्ता, दरवाजा उसे तंग लग रहा है, लेकिन आगे रास्ता उसके लिए क्या खुलता जा रहा है, क्योंकि उसका जहन जो है वो एक बात पर उसकी टिकटिकी लग चुकी है। कल मैंने 10,000 की लगाई थी, कल मैं अपने कस्टमर को ज्यादा पिलाऊंगा, ताकि वो ज्यादा मधु होने के सबब से वो मेरा कस्टमर पक्का भी होगा और वो मुझसे शराब भी ज्यादा लेगा, और उसके अंदर पैसे की हवस ज्यादा जागेगी। ऐसे ही है। आपने कभी सांप को, कभी आप नेशनल ज्योग्राफिक चैनल को देखो या फेसबुक यूट्यूब पर आप कभी सांप की वीडियो को देखो या मगरमच्छ की वीडियो को देखो, उसके फ्रंट के दांत हैं लेकिन पीछे वो सिर्फ आगे से चुबाता है और जुबान के साथ सारी चीजों को अंदर निकल लेता है, क्योंकि उसका रास्ता क्या है, अंदर से उसका रास्ता बड़ा खुला है। इतना बड़ा मुंह खोलता है, सांप का मुंह इतना सा है, लेकिन वो जैसे ही वो हिरन को भी खा जाता है, एनाकोंडा जो है वो हिरन को भी अंदर निकल लेता है, वो बड़ी से बड़ी चीज को भी अपने अंदर निकल लेता है, क्योंकि उसका रास्ता क्या है अंदर से बड़ा खुला और कुशादा होता जाता है। असल में एक शराब बेचने वाला, एक जनाकार, एक बदकार, बुरी नजर, बुरी सोच और बेगाने माल का लालच करने वाला असल में अपने आप को चोर डकैत हमेशा अपने आप को यह समझता है कि यह रास्ता थोड़ा सा तंग है, लेकिन एक दिन चोरी करेगा, एक दिन बदकारी करेगा, एक दिन शराब बेचेगा, एक दिन सारे काम जो बुरे उसकी जिंदगी में हैं एक दिन पकड़ा नहीं जाएगा, 2 दिन पकड़ा नहीं जाएगा, और जितने दिन वो पकड़ा नहीं जाएगा उसके लिए वो रास्ते, उसके लिए उसकी सोच के अंदर वो उसके लिए कुशादा होते जाएंगे, खुले होते जाएंगे। वो कहेगा लो मैं तो बड़ा दलेर, मैं तो फड़िया ही नहीं जाता। लेकिन जिस दिन आसमानी सिकंजे से, उस परवरदिगार के सिकंजे से पकड़ा जाएगा, फिर उसको छुड़ाने वाला कभी भी कोई नहीं आएगा, क्योंकि वो अदल करने वाला खुदा है। वो क्या करने वाला खुदा है? वो अदल और इंसाफ करने वाला खुदा है। वो कहता है तू मुझसे मांग तो मैं तुझे इतना दूंगा, तेरे पास रखने को जगह भी ना हो। बात सिर्फ इतनी है। एक वही शख्स है,
वही शख्स है जो नमाज, जो दुआ, अपनी बंदगी, पूजा, अपनी हमदो सना जिंदा खुदा के लिए करता है। एक दरवेश की लाइफ क्यों अलग की जाती है? दरवेश का असल में मतलब है नंगा, अपने आप को दुनियादारी से खाली करने वाला। वो अपने आप को अलग क्यों करता है? लाजमी नहीं है कि हम नंगे गंदे कपड़े पहन लें, हम एक जड़ावे रख लें, या हमारे बाल ऐसे हो जाए, हम लंबी दाढ़ी रख लें, या हम कुछ ऐसा कुछ अपना लें। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अपने मन को साफ करना सबसे बड़ी इबादत है, सबसे बड़ी बंदगी और पूजा प्रस्तिश है। ये सबसे बड़ी आज की इबादत है। जो अपने मन की सफाई कर लेता है, खुदा उसी के मन में रहता है। और मन को आज की सदी में साफ करना सबसे मुश्किल है, सबसे मुश्किल काम है। ये सबसे मुश्किल काम है। किसी के लिए बरकत का बायस बनना और किसी के लिए बरकत का बायस बन के चलना, ये दोनों काम मुश्किल है। दोनों ही काम मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। किसी के लिए बरकत का बायस बनना और अपनी जिंदगी को बचाना, ये भी अजीब, ये भी बड़ा ही काम है। अपनी लाइफ को बचाना। आपको लगता है कि ये दरवाजा सुकड़ा है, एक बात मेरी याद रखना, इंसान औरत है या मर्द है, लड़की है या लड़का है, मर्द है या औरत है, बुजुर्गा है या बुजुर्ग है, मेरी बात याद रखना, जिस शख्स ने अपने बदन पर काबू कर लिया वो खुदा को रूबरू देखेगा। वो खुदा के हुजूर सबसे पसंदीदा शख्स है जो अपनी नजर पर अपने बदन की ख्वाहिश पे काबू करता है। ये बात मेरी लिख लो, आज याद कर लो, अपने माइंड में सेट कर लो। खुदा कभी उस पर आफत नहीं आने देता। आप खुदावन में चलते हो। अब जैसे इंसान, आज का इंसान खुदा में चलता है, खुदावन में चलता है, खुदा की राह पे चलता है, रोजा रखता है, दुआ करता है, अपनी दुआएं इल्तिजाएं मुकर्ररा वक्त के मुताबिक खुदा के हुजूर सजदा रेस होता है, खुदा के हुजूर अदा करता है, उसके ऊपर मुश्किलात शैतान की तरफ से हैवी होना शुरू हो जाती है। सबसे पहले घर के अंदर भूख आती है, रास्ता सुकड़ना शुरू हो जाता है, लेकिन आगे जाके कुछ वक्त के बाद वही रास्ता खुला होना शुरू हो जाता है, लेकिन पहले तंग रास्ते से गुजरना पड़ेगा। ये बात याद कर लो, लिख लो। अब खुदावन में चलोगे, आप पर आजमाइशें आनी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि इब्लीस जिसका नाम शैतान है, इपलून है, वो आपको कभी भी आगे बढ़ता नहीं देखना चाहता। घर में बीमारी आ गई, लाचारी आ गई, कमजोरी आ गई, बंदिशें आ गई, बीमारी आ गई, फालज आ गया, अटैक आ गया, नींद ना आना, बेसुकूनी आना, तलखी होना, कारोबार बंद हो जाना, रिस्क में कमी आ जाना, आटे की मटकी, तेल की कुप्पी में सारी चीजें खत्म हो जाना, ये सारे काम किसके हैं? वो ये चाहता है कि तुम आगे कभी ना बढ़ो, बल्कि तुम पीछे आओ। ये क्यों खुदावन में बढ़ रहा है? लेकिन अगर तुम लगे रहोगे, अगर तुम बढ़ते जाओगे, वो तुमको बढ़ाता जाएगा। वो तुमको क्या करेगा? खुदा तुमको बढ़ाएगा। वो ऐसे बढ़ाएगा, एक वक्त आएगा, वो आपने कहावत सुनी है ना, देर आए दुरुस्त आए, देर आए दुरुस्त आए। एक रास्ता कच्चा है, एक रास्ता पक्का है, थोड़ा सा ऊपर से आना पड़ेगा, लेकिन खुद भी सुकून से आओगे, गाड़ी भी सुकून से आएगी। खुद भी सुकून से आओगे, आपको चक्कर तो थोड़ा सा लंबा पड़ेगा, लेकिन आप खुद भी सुकून में रहोगे, आपकी गाड़ी भी सुकून में रहेगी। अब कच्चे रास्ते से जाओगे, टूटे फूटे रास्तों से जाओगे, आपके लिए मुश्किलात खड़ी हो जाएगी, लेकिन आप खुदावन में चलोगे, वो आपके रास्तों को क्या करेगा? हमवार करेगा। मुकद्दस दाऊद नबी क्या फरमाता है? तू मेरे छुपने की क्या है? तू मेरे छुपने की जगह है, और तू मेरा क्या है? तू मेरा मोहकम किला है। मैं तुझी में क्या लूंगा? बना लूंगा, मैं तुझी में बना लूंगा। इंसान का बने रहना बड़ा मुश्किल। काश के इंसान एक बंदगी में बना रहे, उसकी लगन एक ही टिकटिकी पे लगी रहे, टिक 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 टिक, जैसे घड़ी की टिक टिक लगी रहती। मैंने आपको एक दिन एग्जांपल दी थी। आप हमेशा टाइम की दो सुइयों को देखते हो, एक कितने बज गए, कितने मिनट हो गए, दो चीजों को देखते हो, लेकिन जो दोनों सुइयों को लेके चलाती है, कभी उसको देखा ही नहीं। वो तीसरी सुई भी है, वो सेकंड वाली है, जो इन दोनों को लेके चलाती है। कभी सेकंड वाली लाइफ पे, कभी सेकंड वाली सुई पे, और कभी सेकंड वाली लाइफ पे गौर नहीं कभी की। उस पे कभी गौर तो करो।
آپ کو زندگی کی سمجھ آئے گی. ہمیشہ گھڑی دیکھو, گھڑی کی صرف 2 کتنے بج گئے کتنے منٹ ہو گئے, لیکن جو ان کو لے کے چل رہی ہے اس پر اس کو کبھی غور میں نہیں لیا. کیوں بولو, لیا کبھی اس کو غور میں؟ کبھی اس کی طرف, کبھی کسی نے اس کی طرف دھیان ہی نہیں کیا. مجھے اولاد بھی ملے, مجھے برکت بھی ملے, مجھے شفا بھی ملے, میرے گھر میں جلال بھی ہو, میرے گھر میں بیبی بھی آئے, میرے گھر میں خدا کی قدرت بھی ہو, میرے گھر میں خوشحالی بھی ہو. ایسا نہیں ہو سکتا. اس نے کہا مانگو گے تو تمہیں دیا جائے گا. کیسی خوبصورت بات. خدا نے کہہ دیا, اس نے کہا جو مرضی کر لو, مانگو گے تو, ڈھونڈو گے تو, دروازہ کٹکھٹاؤ گے تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا. نے کہا آ جاؤ میرے پاس, اٹھاؤ میرا جوا, اٹھاؤ اپنے اوپر لے لو. یہ جوا وہ جوے والا جوا نہیں ہے. یہ جوے کا مطلب ہے مجھے اپنے اوپر لے لو, میری قدرت کو اپنے اوپر لے لو, مجھے اپنے اوپر اٹھا لو, یعنی میرے کلام کو اپنے اوپر اٹھا کے رکھو اپنے کندھوں پہ. میرا جوا کیا ہے؟ ہلکا اور ہے. میرا کلام کیا ہے؟ ہلکا اور ہے, ملائم ہے. یہ تمہیں تازہ رکھے گا, ہر روز تازہ رکھے گا. کیا لکھا ہے کلام میں؟ بس توبہ کرو, رجوع لاؤ تاکہ تمہارے گناہ اور آسمان سے کون سے دن آئے؟ تازگی کے دن آئے. تازگی کے دن. اب صبح صبح کبھی اٹھو, اب پھولوں کی شبنم کو دیکھو جو اس کے اوپر گرتی ہے, اس بوندا باندی کو جو باریک بن کر پھولوں کے اوپر گرتی ہے, اس کی تازگی کو کبھی غور میں لو, کبھی دیکھو کیسی خوبصورت لگتی ہے. وہ اتنے خوبصورت لگتے ہیں کہ آنکھوں کو بھی دیکھنے میں خوشنما لگتے ہیں اور آپ کے من کو بھی بھاتے ہیں, ہمارے من کو بھی بھاتے ہیں. یہ راستہ بڑا تنگ ہے, یہ خداوند کا راستہ بڑا تنگ ہے. سیکنڈز میں عبادت کرنا, سیکنڈز میں, 1 منٹ بھی ضائع نہ ہو. اب ہمیشہ کہتے ہو, ہمیشہ انسان کہتا ہے میں 1 منٹ بھی ضائع نہیں کرتا, جڑا ٹائم میں خدا نو دیتا ہے میں وہ منٹ 1 بھی ضائع نہیں ہونے دیتا. کدی یہ دیکھا کدی تیرے سیکنڈ بھی ضائع ہونے دے. تے جس دن مرنا ہے اس دن تیرے منٹ نہیں, تیرے سیکنڈ لگنے ہیں, منٹ نہیں لگنے. یہ میں نہیں کہتا, بائبل کہتی. کبھی تیسری چیز پہ غور نہیں نہ کی. ہر چیز کے 2 رنگ دیکھتے ہو, تیسرا رنگ کبھی نہیں دیکھتے. 2 رنگ دیکھتے ہو, تیسرے رنگ کو کبھی کوئی دیکھنا پسند نہیں کرتا. تیسرا رنگ سیکنڈز کا ہے, جو زندگی کا ہے. جس دن مرنا ہے اس دن بات منٹوں کی ختم, اس دن 60 سیکنڈ کے اندر زندگی وہ گئی. برا کام کرنا ہو, چوری ڈکیٹی کرنی ہو, 1 دن ہو گئی ویل ڈن, دوسرے دن ہو گئی ویل ڈن, تیسرے دن اب بڑی بینک ڈکیٹی کرنی ہے, کیونکہ راستہ کھلتا جا رہا ہے. ذہن مائنڈ سیٹ ہوتا جا رہا ہے نا, کچھ نہیں ہوتا. یہ جو لفظ ہے نا کچھ نہیں ہوتا, اسی کے اندر آپ کی موت ہے, اسی کے اندر چور کی موت ہے, اسی کے اندر موت ہے. کچھ نہیں ہوتا. کوئی گل نہیں, آج نہیں گئے پھر کی ہوا, کوئی گل نہیں, نیکسٹ چل جانا. یہ جو عبادت کا ٹائم ہے, عبادت کی بندگی کا آپ کا ٹائم ہے, جو ٹائم مقرر کر دیا گیا ہے. گھر میں نمازیں کیوں نہیں ادا کرتے, گھر میں دعائیں کیوں نہیں کرتے, کیوں بنے یہ خدا کا گھر کیوں بنا ہے؟ گھر میں کیوں نہیں کرتے؟ ہم کیوں جاتے ہیں وقت کے مطابق, کیوں یہ مقررہ ٹائم کے مطابق جا کے سروں کو جھکاتے ہیں, کیوں جھکاتا ہے انسان؟ گھر میں کیوں نہیں جھکا لیتا؟ یہ مقررہ جگہ ہے جو خداوند کی طرف سے. یہاں پہ انسان, یہاں پہ کبھی کوئی گالی نہیں دیتا, یہاں پہ کبھی کوئی چگلی نہیں کرتا, یہاں پہ کبھی کوئی ایب جوئیاں نہیں کرتا, یہاں پہ کبھی کسی کے خلاف منصوبے نہیں باندھے جاتے, کیونکہ یہاں پر اگر کی جاتی ہے تو صرف خدا کی بات کی جاتی ہے. یہاں پر آگے کبھی دیکھا ہے, یہاں پہ کبھی ڈکیٹ آگے پناہ لیں, کبھی آگے یہاں پہ بڑے کسی ملک کے خلاف یا کسی کے خلاف منصوبے باندھے جائیں؟ نہیں, کبھی ایسا خدا کے گھر میں ایسا کچھ نہیں ہوتا. یہ ایک دعا کا گھر ہے, یہ عبادت کا گھر ہے. وہ یہاں ہے, وہ مدینہ ٹاؤن ہے, وہ چارچک میں ہے, وہ کہیں بھی ہے, جو خدا کا گھر ہے اسی کو خدا کا گھر مانو اور اسے بنا کے رکھو, اپنے من میں بھی اور دنیا داری میں بھی. آمین. آپ کو راستہ, ہر وہ کام جس کے اندر برائی پائی جاتی ہے, شیطان آپ کے لیے وہ راستے کھلے کرتا جاتا ہے. ہر وہ کام, سنو غور سے, ہر وہ کام جس کے اندر برائی ہے وہ آپ کے لیے کھلا کرتا جاتا ہے. آپ کے مائنڈ کے اندر کوئی برائی آ گئی ہے نا, گندگی آ گئی ہے, کسی کے خلاف آ گئی ہے,
बेगाने माल का लालच आ गया, अगर माइंड के अंदर बुराई आ गई है तो इसका मतलब है कि तेरा पूरा घर गंदा हो गया, तेरा पूरा घर गंदा और गलाजत से भर गया। और जब वो होगा, वो कूड़ा, जो कूड़ा जमा हो गया माइंड में, दिल में, जैसे ही हवा चलेगी वो कूड़ा बिखरता हुआ पूरे बदन में, शरीर में फैल जाएगा। और जब शरीर में फैलेगा, लेकिन लगेगा बड़ा सुकून है, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है, लेकिन वो जब बदबूदार बनकर तेरे तुझे स्मेल आएगी, लेकिन बदकिस्मती ये है स्मेल आती नहीं। किस्मती ये है कि आज के इंसान को अपने अंदर की बदबू आती नहीं है, उसे पता ही नहीं मैं कर क्या रहा हूं। काश के उसको अपने अंदर की गंदगी और वो बदबूदार कूड़ा जो उसके दिल में चुगली बनकर, एबजोई बनकर, और खुदा को टाइम ना देने के सबब से उसके अंदर जो गलाजत भर गई है वो उसके अंदर फैल गई है। और जब उसे पता चलता है, लेकिन उस वक्त टाइम खत्म हो चुका होता है। जब उसे पता चल रहा होता मैं तो गुनाह में था, मैं तो किसी के खिलाफ मंसूबा बांध रहा था, मैं तो किसी को मारना चाहता था, लेकिन ये सारी चीजों से बढ़कर क्या तुमने, चलो मैं एक और बात करता हूं, जो खुदावंद का है, बाइबल में लिखा है, जो कैसर का है वो, और जो खुदा का है वो, ये अब दो चीजें हैं। जो टाइम खुदा का है वो खुदा को दिया है। जब आसमान पे जाओगे, जब खुदा के सामने खड़े होंगे, जब इंसाफ होगा, जब अदलो इंसाफ होगा, खुदा के सामने खड़े होंगे, वहां पर जब तुझसे पूछा जाएगा कि तूने ये मेरे हुजूर दुआ की, तूने बंदगी की, तूने पूजा की, तूने मेरे हुजूर मेरा टाइम मुझे दिया, तूने अपना सारा टाइम अपने ही कामों में गुजारा और तू अपने कामों में फंसने के सबब से आज अपने गुनाह में मरेगा, इसको डाल दो हमेशा की आग में। वहां पे तो पूछा जाएगा, वहां पर पूछा जाएगा, तू अपने कामों में फंसा रहा, अपनी लड़ाई झगड़ों में, अपने कामों में, अपनी बातों में, अपने रवैयों में, अपनी गुफ्तगू में, और दुनिया को पालने में फंसा रहा। मेरा वक्त कहाँ है जो मैंने तेरे ऊपर फर्ज किया था, मुकर्रर किया था, क्या तूने वो टाइम दिया मुझे? वो मर्द है या औरत है, वो कोई भी है, उसने ये पूछना है, उस खुदा ने पूछना है, उस परवरदिगार ने पूछना है। ये मत सोचो मुझसे पूछा नहीं जाएगा, वो पूछेगा। ये कलाम तुझे दिया गया, कब पढ़ा, कब सुना, कब हुजूर झुके, कब उसका नाम लिया? दुनिया के रास्ते बड़े कुशाद है, ईंटें डालते हो और चल 100 डाल लेते हैं, कोई बात नहीं, 1100 पै जानी है, दिहाड़ी बाज जाएगी। वो 100 कम कर लो, 100 उसमें से ही कम कर लो, जितनी डाल रहे उसमें से ही 100 कम कर लो, उसको डबल करने की कुदरत, कुव्वत, ताकत वो खुदा रखता है। डाली कितनी थी? 1000। अभी पीछे मिट्टी भी पड़ी है जो गूंद के रखी हुई है, जो बना के रखी हुई है, जिसको पंजाबी कहते कहानी करके रखी हुई, वो बढ़ गई है, उसको छोड़ दो। लेकिन हम कहते नहीं, उसको छोड़े क्यों, कोई नहीं, दुआ हो गई है, शुरू हो गई, खैर 15 मिनट और लेट चले जाने, इबादत हो रही, खैर 15 मिनट और शुरू हो जाए, जमात हो रही, कोई नहीं 15 मिनट और कर लेने लेट, कुछ नहीं होता। और जो कुछ नहीं ना होता वो ही होना है। जिस दिन 1000 डालनी हो, इबादत का टाइम गुजर रहा हो, छोड़ दो 1000 को, 900 डाल दो, मल्टीप्लाई तो वो करेगा, वो कहता मैं तुझे 10 गुना ज्यादा बरकत दूंगा। तेरे पास रखने को जगह भी ना होगी, तेरे पास रखने को जगह भी ना होगी। कलाम में लिखा है कि मैं तुझे इतना दूंगा, तेरे पास रखने को जगह, और खुदा कहता है मैं तुझसे वो भी ले लूंगा जो तू समझता है तेरे पास है, मैं तुझसे वो भी ले लूंगा। खुदा कहता है जो तू समझता है कि मेरे पास बहुत कुछ है, मैं तुझसे वो भी ले लूंगा जो तेरे पास थोड़ा बहुत है। फैसला बाप पे है, किस रास्ते पे चलोगे, कुशादा रास्ता या तंग खुदा का रास्ता? खुदा का रास्ता तंग है, बैठना थक जाना है, मेहंदी पे बैठे हो, शादी पे बैठे हो, मंगनी पे बैठे हो, सालगिरह पे बैठे हो, किसी फंक्शन पे बैठे हो, इंसान थकता नहीं है, ना अकता है ना थकता है। जैसे ही इबादत की बारी आती है, लत्ता भी थक जाती है, मोटे भी थक जाते हैं, जोड़ भी थक जाते हैं, हर चीज थक जाती है। ये नेचुरल अमल मैं इसको नहीं कहूंगा, कुदरती अमल नहीं कहूंगा, ये कुदरत ऐसा नहीं चाहती। ये एक ऐसी जमीनी शैतानी कुव्वत है जो आपको थका देती है, आपके माइंड को थका देती है। किसको थका देती है? आपके असल में आपको ज़हन को थका देती है। आपका ज़हन जब थकता है, आपकी पूरी बॉडी थक जाती है।
آپ کی پوری باڈی تھک جاتی ہے, آپ کا پورا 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 جسم کا حصہ ڈاواڈول ہو جاتا ہے. معجزے یہاں پہ کیوں ہو رہے ہیں؟ شفائیں کیوں شروع ہو گئی؟ کیوں خدا یہاں پہ اپنی قدرت کو نازل کر رہا ہے؟ کس لیے؟ کیونکہ ہم جھکنے والے ہیں اس خدا کے, ہم دعا کرنے والے ہیں. ہم صرف اپنے لیے نہیں, اپنے بچوں کے لیے نہیں, اپنے خاندان کے لیے نہیں, اپنی فیملی کے لیے نہیں. کلام میں لکھا ہے روز کی روٹی روز ہمیں, جس کا مطلب ہے کہ میں روز کی روٹی سب کے لیے مانگتا ہوں, میں روز کا مسا سب کے لیے روز مانگتا ہوں. وہ مسا تاکہ تمہاری زندگیوں پر کیا ہو؟ ٹھہرا رہے. وہ مسا کیا ہو رہے؟ تیری لائف کے اوپر ٹھہرا رہے اور وہ کبھی بھی ختم نہ ہو. اپنے گھرانوں میں جاؤ, خاندانوں میں جاؤ, اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بیٹھو, اپنی وائف کے ساتھ بیٹھو, اب اپنے بھائی کے ساتھ بیٹھو, اب اپنے نہیں بیٹھنا, آج اپنے خدا کے ساتھ بیٹھو تنہائی میں. کرو سوال اس خدا سے جس نے تجھے نر بنایا, جس نے تجھے ناری بنایا. اس خدا سے پوچھو میں بیمار کیوں, میں لاچار کیوں, میں بندش میں کیوں, میں مصیبت میں کیوں, مجھے کینسر کیوں, میرا کاروبار کم ہوا کیوں؟ وہ تجھے جواب دے گا. وہ تیرے سامنے سب کچھ تیرے سامنے لے کے آئے گا. میں گارنٹی سے کہتا ہوں, پوچھو تو صحیح. لیکن پوچھنا کوئی بھی نہیں چاہتا, کیونکہ پوچھنے کا طریقہ کسی کے پاس بھی نہیں. بیٹھو تنہائی میں, بیٹھو اپنے گھرانے میں, بیٹھو کون سی غلطی کہاں ہو رہی ہے, ایک دوسرے کو پوچھو. اپنے گھرانوں میں کون سی غلطی کہاں ہو رہی ہے, کون سی مسٹیک کہاں ہو رہی ہے. کہیں نہ کہیں کوئی مسٹیک ہے جس کے سبب سے میرے جوڑوں میں درد ہے, کسی چیز کے سبب سے میرے گھرانے میں کہیں نہ کہیں کمی ہے. کہیں ہم کوئی ایسی ایپ جوئی چگلی کسی کے خلاف منصوبہ تو نہیں باندھ رہے, ہم کوئی ایسا کام تو نہیں کر رہے جس کے سبب سے میرے گھرانے میں ایسی بندشیں ہیں جو ٹوٹ نہیں رہی. پوچھو آج اپنے گھرانوں میں جاؤ, اپنے گھرانوں میں جا کے ایک دوسرے سے مشورہ کرو, ایک دوسرے کو پوچھو کیوں اتنا ٹائم لگا, کیوں بلیسنگ کو آنے میں اتنا ٹائم لگا. میں یقین کر لو, میں خدا کے مذبح پہ کھڑا ہوں, مجھے جہاں کوئی کمی مجھ میں لگتی ہے, مجھے روز لگتی ہے, میں اس کو آہستہ آہستہ سلولی اس کو ختم کر رہا ہوں. انسان ہے, بشر ہے. میں نے بائبل پکڑ لی, میں نے خدا کا کلام سنایا, ایسا ہو ہی نہیں سکتا, ہم سے کوئی ایسی غلطی سرزد نہ ہو. انسان ہے, بشر ہے. کلام میں لکھا ہے, مقدس داؤد نبی فرماتا ہے, کہتا ہے میں گناہ کی حالت میں اپنی ماں کے پیٹ میں پڑا, میں نے گناہ کی حالت میں میں نے صورت پکڑی ہے, گناہ کی حالت میں میں نے صورت پکڑی ہے. چھوٹا بچہ ہے, اس کو بیپٹائز کیوں نہیں کرتے؟ جب 18 سال کے بعد آپ کا آئی ڈی کارڈ بنتا ہے, کیونکہ آپ کو سمجھ عقل آتی ہے 18 سال کے بعد. 18 سال کے بعد اب میچور ہوتے ہو, میچور. آپ کا آئی ڈی کارڈ گورنمنٹ آپ کو الاؤ کرتی ہے آپ کو نیشنلٹی دینے کے لیے. اس سے پہلے آپ کو نیشنلٹی کیوں نہیں دیتی؟ آپ کو نیشنلٹی دیتی ہے صرف آپ کا بے فارم بنا کے دے دیتی ہے کہ یہ بچہ ہے, پاکستانی نیشنل ہے. لیکن آپ کو اتھینٹک نیشنلٹی کون سی ملتی ہے؟ آپ کا آئی ڈی کارڈ جو آپ کے پاس ہوتا ہے, آپ کی پاکٹ میں ہوتا ہے. وہ کیا ہے؟ آپ کی گارنٹی ہے کہ یو آر پاکستانی, آپ دبئی سے ہو, آپ عمان سے ہو, آپ پوری دنیا کے اندر یہ سسٹم چل رہا ہے, آپ کو نیشنلٹی دی جاتی ہے, آپ کا آئی ڈی کارڈ. آپ کے پاس کون سی نیشنلٹی ہے؟ ہمارے پاس دنیا کی بدن کی نیشنلٹی تو ہے, لیکن روح کی نیشنلٹی کیا ہے؟ ہماری روح کی نیشنلٹی کیا ہے؟ ہماری روحانیت کی نیشنلٹی کیا ہے؟ اس لیے جب روح کمزور ہوتی ہے, میں فوری طور پہ بیٹھ کے پوچھتا ہوں کون سی کمی کہاں آ رہی ہے, اس کو نکالنے کی کوشش میں. نکلے اور وہ نکلتی. اب آپ جا کے چیک کرو میرے پاس روح کی, روحانیت کی نیشنلٹی کون سی, شیطان کی ہے یا بدروا کی ہے؟ اگر خدا کی ہے تو پھر تیرے گھر میں کبھی کوئی آفت نہ آئے گی. بائبل کہتی ہے, خدا کا کلام کہتا ہے تجھ پر کبھی کوئی آفت نہ آئے گی, کیونکہ وہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو کھڑا کرے گا جو تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے, تاکہ ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو کسی پتھر سے ٹھیس نہ لگے. جو بدروا ہیں, بدروحوں کے قبضہ میں ہیں, وہ پھنسے رہتے ہیں. آج ایک مصیبت ختم ہوئی, دوسری شروع ہے, دوسری ختم ہوئی, تیسری شروع ہے, چوتھی ختم ہوئی, پانچویں شروع ہے, پانچویں ختم ہوئی, چھٹی شروع ہے.
لیکن اگر آپ خداون میں چلو گے نہ کوئی بیماری آئے گی نہ نچاری آئے گی. میں نے ایک دن آپ کو بتایا تھا آپ نے بہت کم دیکھا ہے, بہت کم خدا کے خادم دیکھے ہیں جن کو بیماری لگے, بہت کم, کیونکہ جس کے پاس کلام ہے اس کے پاس زندگی ہے. بہت کم دیکھو گے, 100 میں سے کوئی ایک آدھا جس کو بیماری لگے, ورنہ وہ بیماری لگنے نہیں دیتا. جس کے پاس کلام ہے اس کے پاس زندگی بھی ہے, تندرستی بھی ہے, وہ اس کی فکر بھی کرتا ہے. وہ اچھا پریچر ہے یا نہیں ہے, وہ اچھا ٹیچر ہے یا نہیں ہے, وہ اچھا پریچ کرنے والا ہے یا نہیں ہے, اچھی تبلیغ کرنے والا ہے یا نہیں ہے, اس کے اچھے سٹوڈنٹس ہیں یا نہیں ہے, جس کے پاس بائبل ہے, جس نے اٹھا لی ہے, خدا اسے کبھی بھی کسی چیز کی کمی آنے نہیں دیتا, کیونکہ وہ اس کا گواہ بن جاتا ہے. اور اپنے گواہ کی ہر بندہ کیئر ٹیک کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ ہر بندہ اس کی ٹیک کیئر کرتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ اس کا گواہی ہے, اس کی گواہی دینے کے لیے کھڑا ہو گیا. کس کی؟ ہم تو اس کلام کی روحانیت کی گواہی دینے کے لیے کھڑے ہوئے. اپنے گھرانوں میں, خاندانوں میں, بچوں میں, اپنی گلی میں, محلے میں, اپنے گھر خاندان میں بیٹھو, آج چیک کرو کہاں پہ کمی کون سی ہے, اس کو آج نکالو. چینج آئے گا, ایسا چینج آئے گا, ایسا معجزہ, ایسی شفا اترے گی, گواہیاں دیتے پھرو گے. اور اب دوسروں کو کہو گے, اب دوسروں کو کہو گے یہ تیرا موڈ ٹھیک نہیں ہے, اپنا موڈ چینج کر. جب تیرا موڈ چینج ہوگا خدا تیرے ساتھ ساتھ چلے گا, خدا تیرے ساتھ ساتھ رہے گا, اس کے فرشتے تیرے ساتھ ساتھ رہیں گے. تیرا بزنس, تیرا کام, تیرا جو بھی کام ہے, تیرا جو بھی جاب ہے, تیرے جو بھی بزنس ہے, تیری پاکٹ کے اندر جتنے مرضی پیسے ہوں, وہ کسی چیز کی کمی آنے, وہ کسی بھی چیز کی کمی آنے نہیں دیتا. کیونکہ کلام میں لکھا ہے وہ اپنے محبوب کو نیند میں دیتا ہے. وہ اپنے محبوب میں کو کہاں دیتا ہے؟ نیند میں دیتا ہے. محبوب بنو تو صحیح, اس خدا کے محبوب بنو, وہ تمہیں ساری چیزیں دینے کی قدرت, قوت, طاقت رکھتا ہے. خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کی اور میری خطائیں معاف کرے. آئے اپنی آنکھوں کو بند کریں.